अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी 10th क्लास की उर्दू की टीचर मिस फातिमा। आज हम लोगों ने पढ़ना है नज़म। नज़म हमारी कौन सी है? किसान। किसान के बारे में हमने पढ़ना है कि वो क्या क्या काम करता है। सबसे पहले हम उसके अशार पढ़ेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हम लोग जो है वो इसके अल्फाज मायने और अल्फाज जुमले सवालों के जवाबात के बारे में पढ़ चुके हैं। उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब हम लोग पढ़ेंगे इसके अशार की तशरीह। अशार की तशरीह में अशार नंबर 1 है हमारा, झटपटे का नरम रो दरिया, शफक का इस्तराब, खेतियां मैदान खामोशी, गरूबे आफताब। झटपटना सुबह और शाम का वक्त होता है जब सूरज तलू या गरूब हो रहा होता है। नरम रो आहिस्तगी से बहता हुआ। शफक सूरज गरूब होने के बाद जो शाम की सुर्खी नजर आती है। इस्तराब परेशानी को कहते हैं या बेचैनी को कहते हैं। गरूब आफताब यानी सूरज का डूबना। सबसे पहले हम लोग इसके बारे में लिखते हैं कि इस नज़म का जो है वो नाम क्या है। इस नज़म का नाम है किसान। और फिर हम लोग लिखेंगे इसके शायर का नाम। शायर का नाम है जोश मलिया आबादी। फिर हम लोग इसकी तशरीह करेंगे कि तशरीह क्या है कि किसान की मेहनत मुशक्क़त को खराज तहसीन पेश करते हुए कहते हैं उन्होंने शाम के मंजर को बड़ा दिल नशीन अंदाज में बयान किया है। कहते हैं कि सूरज जब गरूब हो रहा होता है तो इनकी रोशनी आहिस्ता आहिस्ता रात की तारीकी में डूब रही होती है। शफक की सुर्खी ऐसे लग रही होती है जैसे नरम रो दरिया आहिस्ता आहिस्ता बह रहा हो। शाम के वक्त उस वक्त सूरज की सुर्खी की बेताबी देखने के काबिल होती है। सारा दिन सूरज अपनी जो है वो रोशनी फैला रहा होता है। जब गरूब होता है तो ऐसा लगता है जैसे कश्तियाँ मैदान खामोश और वीरान हो गए हैं, यानी खाली हो गए हैं। उनकी जो रौनकें हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, हर तरफ उदासी छा जाती है। ये इस बात की निशानदेही करता है कि ढल चुका है, शाम हो गई है और जो है वो लोग फारिग होकर अपने घरों की तरफ जा रहे होते हैं। आगे हम लोग पढ़ेंगे अशार नंबर 2 की तशरीह। अशार नंबर 2 क्या है? ये समा और एक कवि इंसान यानी काश्तकार, इर्तका का पेशवा, तहजीब का परवरदिगार। समा क्या है? मंजर को कहते हैं या नज़ारा को कहते हैं। कवि मजबूत, काश्तकार किसान है, पेशवा इमाम को कहते हैं, तहजीब जो है वो हमारी रस्म व रिवाज हैं और परवरदिगार क्या है? हमारा पालने वाला है। यानी तरक्की करना, दर्जा बदर्जा ऊपर जाना, वक्त के साथ साथ बेहतरी की तरफ बदलते और तरक्की करते जाना होता है। इसमें क्या कहते हैं वो शायर कि किसान की तहजीब व शोहरत की नशोनुमा में अहमियत और मुशक्क़त और अज़मत को बयान करते हुए कहता है कि किसान बड़ी गहरी नज़र से मुशाहिदा किया है कि शाम के वक्त जब हर तरफ जो है वो रोशनी छा जाती है, सूरज गरूब हो रहा होता है, उस तरफ खेतियाँ वीरान होती हैं। एक शख्स अभी भी काम में लगा हुआ होता है। वो कौन होता है? किसान। किसान जो होता है खेतों का बादशाह है। वो खेती बाड़ी करता है हमारे लिए ताकि हम ज़रूरी पैदावार में इजाफा हो सके और मुल्क की माशियत जो है वो बेहतर हो सके। किसान मेहनती होता है, खुशहाल होता है। मुल्क जो है इसकी वजह से दर्जा बदर्जा तरक्की की मंजिलें तय करता है। इस मुल्क की तहजीब किसान ही की वजह से है। किसान जो है वो तरक्की का जो एक अहम हिस्सा या जैसे इमाम, एक मस्जिद का इमाम होता है, वो समझा जाता है। किसी मुल्क में कोई भी सनत हो, बेशुमार जो होते हैं पेशे होते हैं, मगर इसमें सब्जियां और फल नहीं होते। दौलत, ये तमाम दौलत जो है वो इसकी बजाय वाफिर मिकदार में अनाज होते हैं, फल होता है और सब्जियां उगाता है। यानी किसान जो है वो हमारी तरक्की का बाइस बनता है।
اور کیا کرتے ہیں کہ غروب آفتاب کے بعد کے وقت جو ہوتا ہے محنتی اور مضبوط انسان زمین کی زرخیزی سے فارغ ہو کر اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے تاکہ اگلے دن دوبارہ جو ہے وہ اس کی کھیت کی جو ہے وہ کاشتکاری کے لیے آ سکے، اور اس سے جو ہے وہ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ جن تہذیبوں نے پرورش پائی ہے وہ زندگی کے ارتقاء کا انحصار ہو رہا ہوتا ہے۔ خوراک زندگی کے لیے ایک بنیادی ہماری ضرورت ہے۔ انسان نے دریاؤں ندی نالوں کے قریب اجتماعی زندگی کا آغاز شروع کر دیا ہے، وہاں کاشتکاری کرتے ہیں، لوگ وہاں پر بہت زیادہ آباد ہونے لگ گئے ہیں اور بدلے میں مالک کی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ پالتو جانور کیا ہوتے ہیں؟ وہ بدلے میں اپنے مالک کی ضرورت کو پوری کرتے ہیں۔ اب ہم لوگ پڑھیں گے اشعار نمبر 3۔ جلوائے قدرت کا شاہد، حسن فطرت کا گواہ، جو کا دل مہر عالم تاب کا نور نگاہ۔ شاہد یعنی گواہ کو کہتے ہیں، ماہ چاند کو، مہر عالم تاب جہاں روشن جگہ کرنے والی جو چیز ہوتی ہے۔ کسان جو ہے وہ چاند کا دل یعنی چاند کا چہیتا اور بہت زیادہ پیارا ہوتا ہے۔ وہ چاندنی راتوں میں بھی اپنے کھیتوں میں محنت مشقت کرتا ہے اور چاندنی سے خوب جو ہے وہ لطف اندوز ہوتا ہے۔ سورج جو ہوتا ہے تمام دنیا کو روشنی فراہم کرتا ہے اور تمام چیزوں کو روشن کر دیتا ہے۔ کسان جو ہوتا ہے اسی سورج کا نور نگاہ، نگاہوں کی روشنی یعنی چہیتا لاڈلا کہلاتا ہے۔ کسان جو ہے فطری مناظر سے گھرا رہتا ہے، کیونکہ وہ صبح کا وقت ہوتا ہے تو بھی وہ تمام جو ہے اپنے کھیتوں میں آتا ہے اور تمام مناظر سے لطف اندوز ہوتا ہے، اور جب رات کا وقت ہوتا ہے تو وہ ان تمام چیزوں سے لطف اندوز ہوتا ہے۔ زمین سے کشیدہ کردہ زمین سے بیج بالیوں کی شکل میں نمودار ہوتے ہیں جو رنگا رنگ پھولوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ اناج کی ایک ایک بالی کئی کئی دانوں سے بھری ہوئی ہوتی ہے۔ بالی جو ہوتی ہے وہ ایک سٹا ہوتا ہے جو اس کے اندر بویا ہوا ہوتا ہے، جن کا گواہ کسان ہے۔ دراصل یہ سب اس کی محنت ہی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اب ہم لوگ پڑھیں گے اسٹوڈنٹ اشعار نمبر 4۔ اشعار نمبر 4 کیا ہے؟ لہر کھاتا ہے رگ خاشاک میں جس کا لہو، جس کے دل کی آنچ بن جاتی ہے سیل رنگو بو۔ رگ ریشہ، خاشاک کوڑا کرکٹ ہوتا ہے یا بھوسا ہوتا ہے، آنچ آگ کو کہتے ہیں، سیل سیلاب کو کہتے ہیں۔ کسان میں انہوں نے جو تہذیب کو معاشرت کی نشو و نما میں اہمیت اور عظمت کو محنت کو اجاگر کیا ہے۔ کسان جو ہے اس قدر محنت اور مشقت کا عادی ہو جاتا ہے کہ گھاس پھوس اور کوڑا کرکٹ کی رگوں میں لہراتا ہے، یعنی وہ اپنے کھیتوں میں اس قدر محنت اور مشقت کرتا ہے، اسے خون پسینہ ایک کر دیتا ہے۔ جب وہ محنت کرتا ہے تو اس کے پسینے سے اس کا لہو بھی شامل ہوتا ہے کہ کسان جو ہے بہت زیادہ محنت کرتا ہے۔ کسان میں ہل چلا کر بجائی کرتا ہے، پھر اسے زرخیز زمین سے زرکشید کرتا ہے۔ اس کی جو ہے شبانہ محنت سے ایک زمین سے مختلف ذائقوں والے ہمیں پھل اور اقسام اور اناج جو ہے وہ ملتا ہے۔ اور کیا ہوتا ہے کہ جس کے دل کی آنچ یعنی آگ یا حرارت رنگ و بو سیلاب بن جاتی ہے۔ کسان کے دل و جذبات سخت محنت کے نتیجے میں فصلوں، پھلوں اور پھولوں کی رنگت اور خوشبو میسر ہوتی ہے، یعنی اسے حاصل ہوتی ہے۔ فصلیں کسان ہی کی محنت سے لہراتی ہیں، پھول اسی کی نگرانی اور دیکھ بھال سے کھلتے ہیں، یہ تمام پھل اسی کی محنت سے یا مشقت سے پکتے ہیں۔ اسٹوڈنٹ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید ہے کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ نے اس کو اچھے سے ریوائز کرنا ہے اور اس کا کوئی سالو کرنا ہے۔ آپ نے اس کا کوئی ضرور سالو کرنا ہے۔ اگر آپ کو ہمارے اس لیکچر میں سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ اس کے بارے میں سوال کر سکتے ہیں، آپ کو سوال کا جواب فوری دیا جائے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔